अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तक़बाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। शहरदाबाद के इलाके अंबरपेट में एक बड़ा आतिशबाजी का वाक़या पेश आया, जिससे मुकामी अफराद में खौफ व हरास फैल गया। इत्तलात के मुताबिक अंबरपेट चौराहे के करीब वाक़े महिंद्रा शोरूम में अचानक आग भड़क उठी, जिसके बायस से शोले बुलंद होने लगे और पूरा इलाका घने धुएं की लपेट में आ गया। वाक़े के वक्त शोरूम में मौजूद अमला और करीबी रिहायशी खौफजदा होकर सड़कों पर निकल आए। जराये के मुताबिक शोरूम में कारों और दीगर स्पेयर पार्ट्स की मौजूदगी के सबब आग तेजी से फैल गई। इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड का अमला फौरी तौर पर मौके पर पहुंच गया और कई फायर इंजनों की मदद से आग पर काबू पाने की कोशिश की जा रही है। साथ ही आग को करीबी इमारतों तक फैलने से रोकने के लिए एहतियाती इक़दाम किए जा रहे हैं। इब्तिदाई तौर पर शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है कि आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी होगी, ताहम असल वजह का तयन अभी बाकी है। इस वाक़े में होने वाले माली नुकसान और किसी जानी नुकसान या जख्मी होने के ताल्लुक से तफसीलात फौरी मालूम नहीं हो सकी, जबकि पुलिस और फायर ब्रिगेड हुक्काम ने तहक़ीक़ात शुरू कर दी है। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने पीर के रोज स्पंदना तक्षणा रक्षणा टीम्स का आगाज किया, जो खवातीन और बच्चों से मुतालिक हंगामी हालात में फौरी मदद फराहम करने के लिए एक खुसूसी पुलिस इक़दाम है। ये टीमें इंटीग्रेटेड कमांड कंट्रोल सेंटर में मुतारिफ कराई गई, जहां बताया गया है कि ये टीमें 100 और 112 हेल्पलाइन पर मौसूल होने वाली कॉल्स पर फौरी रद्द-ए-अमल देंगी। उनका मकसद न सिर्फ हंगामी सूरत हाल से निपटना है, बल्कि मुतासिरीन को जज्बाती मदद और काउंसलिंग फराहम करना भी शामिल है। ये इक़दाम इससे कबल कायम की गई शी टीम्स और वुमेन्स डे पर शुरू किए गए स्टैंड विद हर प्रोग्राम के तसलसल में किया गया है। वज़ीर आला ने कहा कि उन टीमों का मकसद मुतासिरीन में एतमाद पैदा करना है कि मुआशरा उनके साथ खड़ा है और मुजरिमों को सजा मिलेगी। उन्होंने जोर दिया है कि कोई भी मुआशरा उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक खवातीन खुद को तालीम, कारोबार और रोजमर्रा जिंदगी में महफूज महसूस न करे। इसके साथ ही उन्होंने पुलिस महकमे को हिदायत दी है कि शहर में कायम अमन कमेटियों को भी मंशियात के बढ़ते हुए मसले के खिलाफ मुहिम में शामिल किया जाए। सफर हज वो मुकद्दस और बाबरकत मरहला है जिसमें इंसान न सिर्फ इबादत की बुलंदियों को छूता है, बल्कि सब्र और इस्तिकामत की आला मिसाल भी कायम करता है। ये सफर आजमाइशों, मशक्क़तों और मुख्तलिफ हालात से गुजरने का नाम है, जहाँ हर कदम पर बंदा अपने रब की रज़ा के लिए सब्र और तहम्मुल का दामन थामता है। इसी रूहानी हकीकत को उजागर करने के लिए साबिर एजुकेशनल एंड वेलफेयर सोसाइटी ख्वाजा का शिल्ला मुगलपुरा हैदराबाद के ज़ेर-ए-इत्तिमाम 3 रोज़ा ऑफलाइन व ऑनलाइन हज सेशन का इख्तितामी इजलास मुनक़्क़िद हुआ। इस मौके पर खतीब इमाम मस्जिद तेलंगाना स्टेट हज हाउस नामपल्ली मुफ्ती डॉक्टर हाफिज मोहम्मद साबिर पाशा कादरी ने आदमीन हज से खिताब करते हुए खुसूसी तौर पर इस बात पर जोर दिया है कि सफर हज के दौरान पेश आने वाली मुश्किलात पर सब्र करना ही असल कामयाबी है। उन्होंने फरमाया कि हुजूम, थकन, गर्मी, तवील इंतजार और दीगर जिस्मानी व ज़हनी आजमाइश दरअसल अल्लाह ताला की तरफ से बंदे के सब्र का इम्तिहान है, और जो शख्स इन हालात में सब्र और शुक्र का मुजाहरा करता है वही हकीकी मानों में हज की रूह को पाता है। 32 साल से कांग्रेस के बेलौस खिदमत करने वाले एडवोकेट मोहम्मद जमाल शरीफ को जनगांव से पार्टी में नामजद ओहदे और अहम जिम्मेदारियां सौंपी जाएं। सीनियर कांग्रेस रहनुमा रियासती नायब सदर अक़लियती शोबे टीपीसीसी एडवोकेट मोहम्मद जमाल शरीफ ने कल गांधी भवन हैदराबाद में टीपीसीसी सदर जनाब महेश कुमार गौड़ एमएलसी से मुलाकात करके अपने तफसीली बायोडेटा पेश किया। इस मौके पर उन्होंने सदर मौसूफ की शालपोशी की और गुलदस्ता पेश किया। इस मौके पर तेलंगाना उर्दू अकेडमी के चेयरमैन जनाब ताहिर बिन हमदान, अब्दुल नईम, अहमद रफी, अब्दुल मन्नान रजी अंसार व दीगर मौजूद थे। तेलंगाना के जिले महबूबाबाद में एक अफसोसनाक वाक़या पेश है, जहां 19 साला तालिब इल्म राचरला कार्तिक ने मुबैना तौर पर खुदकुशी कर ली। कार्तिक, जो डिग्री साल अव्वल में तालिब इल्म था, महात्मा ज्योतिराव फूले गुरुकुल के हॉस्टल मदूर गांव थोरूर मंडल में मुकीम था। उसे हॉस्टल के कमरे में तौलिए की मदद से फांसी पर लटका हुआ पाया गया। उसके साथ ही तालिब इल्म नितिन के मुताबिक वो आखिरी बार कार्तिक को मोबाइल इस्तेमाल करते हुए देखकर बाहर गया था और वापसी पर उसे फांसी पर लटका हुआ पाया। उसने दीगर तलबा को इत्तला दी, जिसके बाद वार्डन को खबर दी गई और पुलिस को तलब किया गया। नाश को पोस्टमार्टम के लिए वर्धन्ना पेट एरिया अस्पताल मुंतकिल किया गया। पुलिस के मुताबिक कार्तिक गुज़िश्ता 4 माह से तालीमी दबाव का शिकार था और उसी दौरान वो इंटरनेट पर खुदकुशी से मुतालिक वीडियोस भी देख रहा था, जिससे उसकी ज़हनी हालत मजीद मुतासिर हुई। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक इम्तिहान में सिर्फ आधा नंबर कमाने पर वो शदीद ज़हनी दबाव में आ गया था। इसके अलावा पुलिस ने बताया है कि उसके वालिद की जानिब से दूसरे कामयाब तालिब इल्मों से मवादना करना भी उस पर इजाफी दबाव का बाइस बना। कार्तिक के वालिद देवेंद्र ने कहा कि उनके बेटे में पहले
कभी खुदकुशी के आसार नहीं थे और उन्होंने हॉस्टल में CCTV की अदम मौजूदगी पर सवाल उठाया। पुलिस ने इस सिलसिले में मुश्तबा मौत का मुकदमा दर्ज कर लिया और तहकीकात शुरू कर दी। ऐशो इशरत और आसानी से बगैर मेहनत पैसे कमाने की हवस में चोरी की वारदातें अंजाम देने वाले एक पुराने शातिर मुजरिम को करीमनगर टू टाउन पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। मुजरिम के कब्जे से चोरी शुदा 5 लाख रुपए नकद रकम और तकरीबन 10 ग्राम सोने की चेन बरामद कर ली गई। टू टाउन इंस्पेक्टर के सरोजन रेड्डी के मुताबिक दर्शीद गाँव की रिहायशी 32 साल बी योगेंद्र पहले भी कई चोरी के मुकदमात में मुलविस रह चुका है। इसके खिलाफ PD एक्ट के तहत कार्रवाई हो चुकी है और वो जेल की सजा भी काट चुका है, लेकिन रिहाई के बाद भी उसने जराइम का रास्ता नहीं छोड़ा। पुलिस के मुताबिक 26 अप्रैल की अरल सुबह योगेंद्र ने मनकम्मा तोटा में वाक़े श्री चैतन्य कॉलेज के दफ्तर को निशाना बनाया। उसने दफ्तर के ताले तोड़कर अंदर दाखिल होकर अलमारी में रखे 5 लाख रुपए नकद और एक सोने की चेन चुरा ली। बाद मसरूखा माल को अपने घर के पीछे लकड़ियों के ढेर में छुपा दिया। खुफिया इत्तला मिलने पर इंस्पेक्टर सरोजन रेड्डी की क़ियादत में पुलिस टीम ने मुलजिम के घर पर छापा मार कर उसे गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम की निशानदही पर पंचनामे की मौजूदगी में पूरी नकद रकम और 10 ग्राम सोने की चेन बरामद कर ली गई। दौरान तफ्तीश मुलजिम ने यह भी एतराफ किया कि उसने पहले चिंताकुंटा आंजनेय स्वामी मंदिर में हंडी चोरी की वारदात भी अंजाम दी थी। पुलिस ने वादे किया कि जिले में जराइम पेशेवर अपराध पर मुसलसल कड़ी नजर रखी जा रही है और चोरी जैसी वारदातों में मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई जारी रहेगी। बी मल्लेश ट्रेड यूनियन सेंटर ऑफ इंडिया जिले मामून सेक्रेटरी ने पीर के दिन बोधन शहर के रकासी पेट में वाक़े वाटर टैंक के पास TUCI की क़ियादत में 140वें मेडे के पोस्टरों की रहनुमाई अंजाम दी। इस मौके पर TUCI के जिले मामून सेक्रेटरी बी मल्लेश ने खिताब करते हुए कहा कि 1886 में 1 मई को अमेरिका के शहर शिकागो में 8 घंटे के काम के दिन मुनासिब उजरत और बेहतर काम के हालात के लिए सरमादारों के इस्तेहसाल के खिलाफ जो जद्दोजहद का आगाज अमल में लाया गया था, उसी की याद में मेडे मनाया जाता है। उन्होंने कहा कि 140 साल बाद भी हमारे मुल्क में मौजूदा हुक्मरान नरेंद्र मोदी की हुकूमत मजदूरों से 10 से 12 घंटे काम करवाने के कवानीन बना रही है, जो काबिल मजम्मत है। उन्होंने शदीद बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि मजदूर तबके ने अपनी जदोजहद और कुर्बानियों से जो हुकूक हासिल किए थे उन्हें खत्म किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि बड़ी तादाद में तालीम याफ्ता और हुनरमंद नौजवान मुलाजिमतों के लिए इंतजार कर रहे हैं, मगर उन्हें मुनासिब रोजगार फराहम नहीं किया जा रहा है। उन्हें सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट और आउटसोर्सिंग मुलाजिमतों तक महदूद रखा जा रहा है और मुस्तकिल मुलाजिमत और रोजगार का तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जा रहा है। उन्होंने इल्जाम लगाया है कि मजदूरों से उनका हड़ताल का हक भी छीना जा रहा है और उन्हें गुलाम बनाया जा रहा है। इसलिए उन 4 लेबर कोड्स के खिलाफ नेज़ जारहाना जंगों और जंगी अखराजात के खिलाफ बड़े पैमाने पर तहरीक चलाने की अपील की। इस प्रोग्राम में तेलंगाना तरक्की पसंद म्यूनिसिपल वर्कर्स यूनियन के रियासती रहनुमा जे मुक्कैया, ज्ञानेश्वर, डी नारायण, राजू, बाबू, सत्यनारायण, गंगाराम, दरी, सूर्या, प्रकाश और बड़ी तादाद में मजदूरों ने शिरकत की। बोधन शहर में गौमाता को देश माता और कौमी जानवर करार देने का मुतालबा करते हुए आज भी के रोज अक्सरियती तबके के अफराद ने बाइक रैली निकाली। ये रैली शहर के चक्रेश्वर गौशाला से शुरू होकर अहम सड़कों से गुजरी। मौजूदा गौशाला के मुंतजिमी ने तहसीलदार बोधन वित्थल को एक याददाश्त पेश की। इस मौके पर मुंतजिमी ने कहा कि गाय हिंदुस्तानी सकाफत की अलामत, ज़राअत की बुनियाद और मईशत का अहम सुतून है। उन्होंने मुतालबा किया कि गौ को देश माता और कौमी जानवर का दर्जा दिया जाए ताकि उसकी इज्जत में इजाफा हो और गाय को मुकम्मल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो। इस प्रोग्राम में हिंदू तंजीमों के कायदीन, गौशाला के मुंतजिमीन और बड़ी तादाद में अकीदतमंदों ने शिरकत की। जिले कांग्रेस कमेटी के जनरल सेक्रेटरी पोतन्या यादव ने साबिक MLC कविता की जानिब से चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी के तबसरों की मजम्मत की और कहा, नई पार्टी बनाना उनका हक है, लेकिन वजीर आला पर नामुनासिब तनकीद दुरुस्त नहीं। पोतन्या यादव ने कविता से मुतालबा किया कि वो अपने बयानात को वापस लें, वरना कविता के खिलाफ रियासत भर में एहतजाज किया जाएगा और अवामी उमंगों के मुताबिक हुकूमत को काम करने देने का भी उन्होंने मुतालबा किया। जोगुलांबा गढ़वाल जिले एडिशनल कलेक्टर लक्ष्मी नारायण रेवेन्यू ने ओहदेदारों को हिदायत दी कि वो प्रजावाणी प्रोग्राम को तरजीह दें और शिकायत का फौरी अजाला करें। आज इंटीग्रेटेड डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स कॉम्प्लेक्स कॉन्फ्रेंस हॉल में मुनक्किदा प्रजावाणी प्रोग्राम के लिए 61 शिकायतें मिली थी। जिले के मुख्तलिफ हिस्सों के शिकायत कुंदगान ने एडिशनल कलेक्टर लक्ष्मी नारायण, एडिशनल कलेक्टर नरसी रंगाराव, लोकल बॉडीज और RDO सिवासराव को अपनी शिकायतें पेश की।
ضلع KB آسیاباد کے کاغذ نگر میں آج بلدیہ وائس چیئرپرسن ڈاکٹر کے انیتا نے اپنے ہمراہ اپنے حامیوں کے ساتھ مل کر تحصیلدار کاغذ نگر پرمود کمار سے ملاقات کی اور گائے کو قومی جانور کا درجہ قرار دینے کے لیے مطالبہ کرتے ہوئے لگ بھگ 1000 دستخطوں کے ساتھ قرارداد کاپی کے ساتھ تحصیلدار سے ملاقات کرتے حوالے کی۔ کریم نگر میں مسلم ایجوکیشن سوسائٹی اور انو کیریئر کے اشتراک سے 26 اپریل کو پرائیویٹ ٹیچرز کے لیے جاب میلہ لگایا گیا، جس میں BEd اور DEd امیدواروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریاست بھر کے مختلف اسکولوں کے لیے تقریباً 300 اساتذہ کی ضرورت ہے۔ منتخب امیدواروں کو 1 ماہ کی تربیت کے بعد ملازمت دی جائے گی۔ جاب میلے میں 105 درخواستیں موصول ہوئی۔ 55 امیدواروں کے انٹرویوز لیے گئے، جن میں سے کئی امیدواروں کا ابتدائی انتخاب کر لیا گیا۔ مسلم ایجوکیشن سوسائٹی نے نوجوانوں کو روزگار کے بہتر مواقع فراہم کرنے کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کیا۔ جمیعت الحفاظ کریم نگر کے زیر اہتمام عازمین حج کا آخری تربیتی کیمپ و مقام شالیمار فنکشن ہال کشمیر گڈھا کریم نگر میں بصدارت قاضی حافظ احمد منقبہ شاہ خان صدر جمیعت الحفاظ منعقد ہوا۔ مولانا خواجہ فرقان علی قاسمی نے حج کے فضائل اور نیت کی درستگی اور اخلاص پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ مولانا مظہر قاسمی صاحب حج ٹرینر نے مناسک حج کو پروجیکٹر کے ذریعے تفصیل سے سمجھایا۔ مفتی یونس قاسمی حج کی تیاری کیسے کریں تفصیل سے بیان کیا۔ اس موقع پر حافظ ضیاء اللہ خان، حافظ معظم حسین، حافظ وسیم الدین، حافظ صادق علی، حافظ فرید الدین امجد کے علاوہ عازمین حج خواتین و مرد حضرات کی کثیر تعداد موجود تھی۔ ناگر کرنول کلیکٹر ہیمنت کیشو پٹیل نے آج کلیکٹریٹ میں خصوصی میڈیا اجلاس میں خود شماری کے عمل کے بارے میں تفصیلات بتلائیں۔ اس موقع پر ایڈیشنل کلیکٹر امریندر اور ضلع چیف پلاننگ آفیسر سجاتا موجود تھے۔ کلیکٹر نے بتایا کہ ضلع کے 20 منڈلوں، 460 دیہات اور 4 میونسپلٹیز کے 86 وارڈز میں مردم شماری کے عمل کو مؤثر طریقے سے انجام دینے کے لیے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ انہوں نے کہا 2011 کے بعد 2021 میں ہونے والی مردم شماری کورونا کی وجہ سے ملتوی کر دی گئی تھی۔ اب مرکزی اور ریاستی حکومتیں مل کر سینسس 2027 شروع کر رہی ہیں اور یہ ڈیجیٹل طریقے سے ہوگی۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ 26 اپریل سے 10 مئی تک جاری پہلے مرحلے کی خود شماری میں 100% حصہ لیں۔ عوام کمپیوٹر یا پھر موبائل کے ذریعے ویب سائٹ پر اپنی معلومات خود شمار کر سکتے ہیں۔ ضلع KB آسیاباد کے سرپور ٹاؤن میں آج BRS پارٹی کنوینر اسلم بن عبداللہ نے اپنے ہمراہ BRS پارٹی قائدین کارکنوں کے ساتھ مل کر BRS پارٹی کا 26واں یوم تاسیس بڑے جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہوئے پرچم کشائی انجام دی۔ LRD ہیلتھ ویلنس سینٹر پر آج متمال PHC ڈاکٹر شرد کمار نے 32 حاملہ خواتین کا BP HP RBS کا طبی معائنہ کرتے ہوئے انہیں کیلشیم، آئرن، فولک ایسڈ ادویات تقسیم کی اور کہا 3 اور 5 مہینے میں ہر حاملہ خاتون کو اپنا طبی معائنہ کروانا ضروری ہے۔ LRD میونسپل کے وارڈ نمبر 1 علاقے سے تعلق رکھنے والی 19 سالہ پر ملا گمشدہ ہونے کی افراد خاندان نے پولیس میں شکایت درج کرنے میں پولیس اسے تلاش کر رہی ہے۔ سب انسپکٹر مہیش کے مطابق ہفتے کی شام اپنے گھر والوں کے ساتھ مل کر لہری کرشنا مندر کو جا کر وہاں سے باہر نکل کر واپس نہ آئی، جس پر پولیس میں شکایت کی گئی اور پولیس اس کی تلاش میں مصروف ہو گئی ہے۔ تلنگانہ اردو ورکنگ جرنلسٹ یونین TUWJU شاخ عادل آباد کے تنظیم انتخابات پرامن ماحول منعقد ہوئے۔ یہ انتخابات 2 سالہ میعاد کی تکمیل پر ہوئے، جس میں ضلع بھر سے تعلق رکھنے والے یونین کے ارکان نے شرکت کی۔ اجلاس میں تمام اراکین کی متفقہ رائے دہی سے نئی باڈی کی تشکیل عمل میں لائی گئی۔ عبدالعلیم کو ضلعی صدر منتخب کیا گیا، نائب صدور محمد اکبر الدین اور سید قمر احمد منتخب ہوئے۔ جنرل سیکریٹری محمد حمایت اللہ اصغر، جوائنٹ سیکریٹری شیخ یحییٰ، ٹریجرر محمد کاشف جمیل، PRO مطیع الرحمان منتخب ہوئے۔ سرپرست کی حیثیت سے شفیق احمد اطہر کو منتخب کیا گیا۔ ایگزیکٹو ارکان اور دیگر اراکین میں ذاکر، عبدالقدیر، محمد صابر، ریحان رشید کو شامل کیا گیا ہے۔ دیگر اراکین میں محمد نعیم الدین، سید امجد محی الدین، امجد خان، مکشیر احمد، عبدالعظیم، خواجہ معین الدین، صدام حسین اور محمد شامل ہیں۔ BRS پارٹی کے یوم تاسیس پروگرام کا ظہیر آباد میں بھی انعقاد عمل میں لایا گیا۔
سابق نمائندہ چیئرمین بلدیہ محمد تنظیم احمد کے ہاتھوں پرچم کشائی عمل میں لائی گئی۔ سابق نمائندہ چیئرمین بلدیہ تنظیم احمد سابق صدر ٹون بیائس پارٹی محمد یعقوب نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 25 سالوں کی عظیم تاریخ ہے BRS قیام کی، جس میں پارٹی نے اپنے سیکولر اقدار کو کبھی فراموش نہیں کیا۔ ضلع منچریال کے جے پور منڈل کے اندرام گاؤں کی جامع مسجد کے انتخابات اتوار کو پرامن ماحول منعقد ہوئے۔ چنگل جس میں گاؤں کے لوگوں نے بڑی تعداد میں حصہ لیا اور اپنی رائے دہی کا رضاکارانہ طور پر استعمال کیا۔ اس انتخاب میں مسجد کمیٹی کے نئے صدر محمد معیز الدین، نائب صدر محمد اشفاق حسین، جنرل سیکریٹری سید انوار علی کامیاب ہوئے۔ گاؤں والوں نے مسرت کا اظہار کیا۔ یوتھ کانگریس چنور حلقے اسمبلی کے نائب صدر محمد الیاس الدین نے انتخابات میں کامیابی حاصل کرنے پر مبارکبادی پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ شال پوشی اور گل پوشی بھی عمل میں لائی گئی۔ LRD کے سینئر ایڈوکیٹ لکشمیا کا آج اچانک قلب پر حملہ ہونے سے 92 سال کی عمر میں دیہانت ہو گیا۔ انہوں نے LRD منصف مجسٹریٹ کورٹ میں طویل عرصے تک اپنی خدمات کو انجام دیا۔ تمام وکلاء نے اظہار تعزیت کرتے ہوئے انہیں شردھانجلی پیش کی۔ محمد یوسف صدر مسلم ایکشن کمیٹی ظہیر آباد نے اپنے بیان میں کہا، یہ عمل مجموعی طور پر 8 مراحل پر مشتمل ہے، جس میں سب سے پہلے گوگل پر مردم شماری کی سرکاری ویب سائٹ معلومات ایک بار درج کرنے کے بعد تبدیل نہیں، جو بعد میں تبدیل نہیں ہوگی۔ پھر گھر کی مکمل لوکیشن یعنی کہ ضلع، شہر، گاؤں درج کرنا ہوگا۔ نقشے پر اپنے گھر کی درست نشاندہی کرتے ہوئے لال نشان لگانا ہوگا۔ اس کے بعد تیسرے مرحلے میں جملہ 33 سوالات کے جوابات دینے ہوں گے۔ درج کردہ معلومات کا بغور جائزہ لینا ہوگا۔ LRD میں آج BRS پارٹی کا 25واں یوم تاسیس دھوم دھام سے مناتے ہوئے قائدین نرسمرو، ستیش کمار، شرون کمار، رفیق، روی، عامر، اروند گول، لکشمی شیوانند، دیودا، سائلو، راجیا، ناگرا، سرینواس اور دیگر نے سابق رکن اسمبلی سریندر کے فارم ہاؤس پر پارٹی کے پرچم کو لہراتے ہوئے تلنگانہ کے قیام کے لیے جدوجہد کر کے حاصل کرنے والی جماعت BRS سے قرار دیا، لیکن آج کانگریس کی حکمرانی میں تلنگانہ معاشی طور پر ناکام ہونے کا بھی الزام لگایا۔ BRS پارٹی کی یوم تاسیس کی تقریب حلقہ اسمبلی باسواڑہ کے وارڈ نمبر 7 کے کونسلر خلیل خان نے پرچم کشائی انجام دی۔ سابق چیف منسٹر KCR نے 27 اپریل 2001 کو BRS پارٹی کی بنیاد رکھی تھی اور تلنگانہ کے عوام کے لیے جدوجہد شروع کی تھی۔ اس موقع پر پارٹی قائدین اور کارکنان بھی موجود تھے۔ ریاستی وزیر برائے ریونیو ہاؤسنگ پی سرینواس ریڈی کے زیر صدر حیدرآباد میں منعقدہ اجلاس میں نظام آباد اور کامرڈی کی کلیکٹرز ایلا ترپاٹھی اور آشیش سانگوان نے شرکت کی اور تفصیلات سے واقف کروایا۔ اجلاس میں اضلاع سے متعلق مختلف انتظامی اور ترقیاتی امور کا جائزہ لیا گیا۔ حکام کو مؤثر عمل کی ضروری ہدایات بھی دی گئی۔ BRS پارٹی کے 25ویں یوم تاسیس کی تقریب باسواڑہ میں شاندار انداز میں منعقد ہوئی۔ BRS پارٹی کی 25ویں یوم تاسیس کی تقریبات حلقہ اسمبلی باسواڑہ کے وارڈ نمبر 1 کے کونسلر فیروز خان نے پرچم کشائی انجام دی۔ سابق چیف منسٹر KCR کی خدمات کو یاد کیا گیا۔ اس موقع پر BRS کے قائدین رتنا کمار، سابق کونسلر B سینو، سابق وارڈ ممبر شیخ اکبر، عاطف، اسحاق، عبید اور BRS کے کارکنان موجود تھے۔ جسے بعد میں IDOC میں TB مکت بھارت پروگرام کے تحت اہم تقریب منعقد ہوئی، جس میں ایڈیشنل کلیکٹر کرن کمار نے شرکت کی۔ اس پروگرام میں پنچایت سطح پر TB ٹیسٹنگ کو مؤثر انداز میں انجام دینے اور مہم میں سرگرم حصہ لینے والے مختلف PSC مراکز کو تعریفی اسنادات پیش کی گئی۔ محمد عبدالوحی سینئر BRS قائد اور سابق وارڈ کونسلر گمبھیراؤ پیٹ کی دختر کا نکاح محمد احمد فرزند محمد جناب رفیق صاحب ساکن LRD پیٹ کے ساتھ گایتری گارڈن فنکشن ہال میں انجام پایا۔ خطبہ نکاح کے فرائض حافظ ابوالکلام خطیب و امام جامع مسجد نے انجام دیے۔ تقریب میں ولیمہ ایس وینکٹ ریڈی گارڈن میں ترتیب دیا گیا۔ نکاح ولیمے کی تقریب جس میں سیاسی، سماجی، صحافی افراد بشمول BRS ورکنگ پریزیڈنٹ KTR نے بھی شرکت کی۔ ضلع کامرڈی حلقہ اسمبلی جکل کے رکن اسمبلی ٹوڈا لکشمی کانتا راؤ نے مشترکہ نظام آباد اور کامرڈی کے محکمہ ریونیو ہاؤسنگ کی جائزہ میٹنگ میں شرکت کی اور کہا
جکل میں غیر کاشت شدہ زمین کے مسائل اور اندرا مکانات کی تعمیر میں درپیش مشکلات کو میٹنگ میں خصوصی توجہ دلائی۔ انہوں نے زور دیتے حکومت کی جانب سے غریب لوگوں کے لیے فراہم کردہ اندرا ہاؤسنگ اسکیم کو تیزی سے نافذ کیا جائے، ہر ایک اہل خاندان کے ساتھ انصاف کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس میٹنگ میں ریاستی وزراء، MLA، MLCs کے علاوہ سرکاری عہدیدار موجود تھے۔ عثمانیہ یونیورسٹی کے کیمپس میں پیر کے روز اس وقت خوف و ہراس پھیل گیا جب ایک 19 سالہ انجینئرنگ طالب علم نے مبینہ طور پر خودکشی کی کوشش کی۔ طالب علم کی شناخت وینیش کے طور پر ہوئی ہے جو مائننگ انجینئرنگ کا طالب علم ہے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق اس نے ایک مندر کے قریب خود پر پیٹرول چھڑک کر آگ لگا لی۔ اس واقعے کو دیکھ کر ساتھی طلبہ اور راہگیروں نے فوری طور پر اسے بچانے کی کوشش کی اور حکام کو اطلاع دی۔ بعد ازاں اسے گاندھی اسپتال منتقل کیا گیا جہاں ڈاکٹروں کے مطابق وہ 70% سے زائد جھلس چکا ہے اور اس کی حالت تشویشناک ہے۔ پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ابتدائی تحقیقات میں ذاتی مسائل خصوصاً ممکنہ طور پر کسی تعلق کے معاملے کو اس اقدام کی وجہ قرار دیا جا رہا ہے۔ اطلاعات کے مطابق ایک مبینہ خودکشی نوٹ بھی ملا ہے، تاہم حکام نے ابھی اس بات کی تصدیق نہیں کی ہے۔ یہ طالب علم محبوب آباد ضلع کے گووند پورم کا رہائشی بتایا جا رہا ہے۔ پولیس مختلف زاویوں سے تحقیقات میں ہے مصروف۔ مرکزی وزیر جی کشن ریڈی نے بتایا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی 10 مئی کو تلنگانہ کا دورہ کریں گے جو ان کے تیسرے دور اقتدار کے آغاز کے بعد ریاست کا پہلا سرکاری دورہ ہوگا۔ وزیر اعظم سکندرآباد پریڈ گراؤنڈ میں ایک بڑے عوامی جلسے سے خطاب کریں گے جس میں بڑی تعداد میں لوگوں کی شرکت متوقع ہے۔ اس دورے کے دوران تقریباً 7,000 کروڑ روپے مالیت کے ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح اور سنگ بنیاد رکھا جائے گا۔ ان منصوبوں میں ریلوے اسٹیشنوں کی جدید کاری، قومی شاہراہوں کی توسیع اور ظہیر آباد انڈسٹریل کوریڈور کی ترقی شامل ہیں۔ رائے کے مطابق وزیر اعظم مامنور ہوائی اڈہ، سمکا سارلما قبائلی یونیورسٹی اور سکندرآباد یادادری MMT اسپیس جیسے اہم منصوبوں کا سنگ بنیاد بھی رکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ ایمس بی بی نگر کا بھی دورہ کریں گے جو ریاست کا ایک اہم طبی ادارہ ہے۔ تلنگانہ کے ضلع کھمم میں نہایتی سنسنی خیز واقعہ پیش آیا جہاں ایک خاتون نے مبینہ طور پر اپنے شوہر اور کمسن بیٹی کو قتل کر کے 3 دن تک نعشوں کے ساتھ گھر میں رہی۔ یہ واقعہ نیلکنڈا پلی منڈل کے برہان پور علاقے میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق اننت نگر سے تعلق رکھنے والا 29 سالہ کنتلا رامو جو ایک اخبار میں صحافی تھا اپنی بیوی رمیا اور 2 بیٹیوں 5 سالہ دیویا نینی اور دیکشا کے ساتھ رہتا تھا۔ گزشتہ چند دنوں سے رامو کو فون کرنے والوں کو رمیا یہی بتا رہی تھی کہ وہ بیمار ہے، اسی لیے وہی بات کر رہی ہے۔ اتوار کی صبح پڑوسن نے دروازہ کھٹکھٹایا تو رمیا نے کمل اوڑے دروازہ کھولا۔ بدبو کے بارے میں پوچھنے پر اس نے کہا کہ گھر میں سب کی طبیعت خراب ہے اسی لیے صفائی نہیں ہو سکی۔ شام کے وقت رمیا کے بھائی نے دروازہ کھٹکھٹایا مگر کوئی جواب نہ ملنے اور شدید بدبو آنے پر پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے دروازہ توڑ کر اندر داخل ہوئی تو بستر کے نیچے رامو اور دیویا نینی کی نعشیں برآمد ہوئی جبکہ قریب ہی رمیا اور دیکشا بے ہوشی کی حالت میں پائے گئے۔ دونوں کی حالت تشویشناک ہونے پر فوری طور پر اسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس کو شبہ ہے کہ رمیا نے اپنے شوہر اور بڑی بیٹی کو قتل کرنے کے بعد 3 دن تک نعشوں کے ساتھ رہی اور چھوٹی بیٹی کو بھی قتل کرنے کی کوشش کی۔ معاملہ بے نقاب ہونے کے خدشے کے پیش نظر اس نے خود بھی چوہے مار دوا پی کر خودکشی کی کوشش کی۔ پولیس کے مطابق رمیا نے قتل کی وجوہات بتانے سے انکار کیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کرتے ہوئے مختلف زاویوں سے تحقیقات میں ہے مصروف۔ نلگنڈا رورل پولیس نے ایک شخص کے خلاف مقدمہ درج کر لیا جس پر الزام ہے کہ اس نے بس نہ روکنے پر RTC بس ڈرائیور پر حملہ کر دیا۔ ملزم کی شناخت ٹی وینکٹیشم کے طور پر ہوئی ہے جبکہ متاثرہ ڈرائیور 23 سالہ ٹی رام کمار ہے جو نلگنڈا ٹاؤن کے رہائشی اور کانٹریکٹ بس ڈرائیور ہے۔ واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی جس میں دونوں کو ایک دوسرے پر حملہ کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ اطلاعات کے مطابق رام کمار دلسکھ نگر جا رہے تھے کہ راستے میں وینکٹیشم جو اپنے اہل خانے کے ساتھ تھے نے بس روکنے کا اشارہ دیا۔ ڈرائیور کے نہ رکنے پر وینکٹیشم نے اسے بس سے نیچے اتار کر سڑک پر تشدد کا نشانہ بنایا۔ رام کمار کی شکایت پر پولیس نے وینکٹیشم کے خلاف مختلف دفعات کے تحت کیس درج کر لیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ معاملے کی مزید تفتیش جاری ہے۔ ریاست تلنگانہ میں پیٹرول اور ڈیزل کی قلت سے متعلق سوشل میڈیا پر تیزی سے پھیلنے والی خبروں کے درمیان حکومت تلنگانہ نے افواہوں کو مسترد کر دیا۔ حکومت نے وعدے کیا ہے کہ تلنگانہ بھر میں تیل اور LPG گیس کے ذخائر وافر مقدار میں موجود ہیں اور عوام کو تشویش میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سول سپلائز ڈپارٹمنٹ کے تازہ اعداد و شمار کے مطابق ریاست میں روزانہ تقریباً 24,000 کلو لیٹر تیل کی سپلائی ہو رہی ہے اور اس میں پیٹرول 9,574 کلو لیٹر اور ڈیزل 14,457 کلو لیٹر شامل ہے۔ اسی طرح روزانہ 2,22,000 سے زائد LPG سلنڈرز کی سپلائی
बगैर किसी रुकावट के जारी है। हुकाम ने खबरदार किया है कि ईंधन की किल्लत से मुतालिक अफवाहों के बाइस लोग पेट्रोल पंप्स पर कतारें लगा रहे हैं, जिससे मसनूई किल्लत पैदा होने का खतरा है। हुकूमत ने यकीन दहानी कराई है कि ऑयल रिफाइनरीज से डिपो तक सप्लाई चेन मुकम्मल तौर पर मामूल के मुताबिक चल रही है। अगर सारिफीन को किसी किस्म का शक हो या कहीं मसनूई किल्लत पैदा की जा रही हो या ज़्यादा कीमत पर फरोख्त हो रही हो तो वो फ़ौरन टोल फ्री नंबर 19672 पर शिकायत दर्ज कर सकते हैं। हुकूमत ने खबरदार किया है कि जो लोग गैर कानूनी तौर पर पेट्रोल या डीजल ज़ख़ीरा करेंगे या ब्लैक मार्केटिंग में मुलविस पाएंगे, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। आवाम से अपील की गई है कि पेट्रोल पंप पर हुजूम कम करने में ताउन करें और सिर्फ सरकारी मालूमात पर ही भरोसा करें। वाज़ेह है कि सोशल मीडिया पर ईंधन की किल्लत में कमी की अफवाहों पर आवाम में तशवीश की लहर पाई जा रही थी। इसी दौरान हुकूमत ने ये बयान जारी किया। मुंबई की पायधुनी में फूड पॉइजनिंग ने एक हंसते खेलते खानदान को मौत की नींद सुला दिया। अब्दुल्ला डोकाडिया, उनकी बीवी और 2 बेटियों की बिरयानी और तरबूज खाने से तबीयत बिगड़ गई और फिर इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई। पुलिस अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतजार कर रही है ताकि ये साफ हो सके कि मौत की असल वजह क्या थी। पुलिस के मुताबिक महलूकीन में अब्दुल्ला डोकाडिया की उम्र 40 साल, उनकी बीवी नसरीन डोकाडिया की उम्र 35 साल और बेटियों आयशा व ज़ैनब की उम्र बिलतरतीब 16 और 13 साल थी। मौत से इनक़ब्ल खानदान के एक रुकन ने पुलिस को बयान दिया था कि रात के खाने में पूरी फैमिली ने एक साथ पहले बिरयानी खाई थी और उसके कुछ देर बाद तरबूज खाया था। खाने के कुछ ही वक्त बाद ही खानदान के सभी अरकान की तबीयत बिगड़ने लगी। उन्हें फ़ौरन अस्पताल ले जाया गया, जहां इलाज के दौरान एक एक करके 4 की मौत हो गई। मुंबई पुलिस के एक ऑफिसर ने बताया है कि मामला इंतहाई संगीन है। हालांकि खानदान ने बिरयानी और तरबूज खाने की बात कही, लेकिन पुलिस मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात कर रही है और ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि ये खाने में कोई जहरीली शय थी या ये 2 अलग अलग खुर्दनी अशिया के इंजमाम का नतीजा है। पुलिस का कहना है कि मौत की असल वजह का इंकिशाफ पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही हो पाएगा। फिलहाल मुकामी पुलिस ने हादसे की वजह से मौत का मामला दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी। तेलंगाना में गवर्नर कोटे के तहत नामजद करदा MLCs वजीर मोहम्मद अजहरुद्दीन और प्रोफेसर कोदंडराम ने आज हलफ ले लिया। कानून साज कौंसिल के चेयरमैन जी सुखेंद्र रेड्डी ने दोनों को हलफ दिलाया। इस मौके पर वज़ीर आला रविंद्र रेड्डी समेत मुतादिद वज़रा भी मौजूद थे। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता कुछ अरसे से गवर्नर कोटे के तहत MLCs की तकर्री का मामला तातुल का शिकार था। रियासती काबीना की मंजूरी के बावजूद फाइल गवर्नर के पास ज़ेर इल्तिवा रही, जिसके बाइस वज़ीर अजहरुद्दीन के ओहदे पर गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो गई थी, क्योंकि वो असेंबली के किसी भी ऐवान के रुकन नहीं थे। हालात ऐसे बन गए थे कि अगर वो 30 अप्रैल तक किसी भी ऐवान के रुकन ना बनते तो उन्हें वजारत से इस्तीफा देना पड़ता। ताहम इस नाजुक सूरत हाल में गवर्नर शिव प्रताप शुक्ला ने कोदंडराम और अजहरुद्दीन के नामों को मंजूरी देते हुए उन्हें कानून साज कौंसिल का रुकन नामजद कर दिया है, जिसके बाद आज बाकायदा हलफ बर्दारी अमल में आई और सियासी बेयकीनी का खात्मा हो गया। तेलंगाना के मेदक जिले में एक खानगी ट्रैवल्स बस अचानक आग की लपेट में आकर मुकम्मल तौर पर जलकर खाकिस्तर हो गई। ये वाकया मुसाईपेट के करीब कौमी शाहरा पर उस वक्त पेश आया जब बस मेदक से हैदराबाद की तरफ जा रही थी। यानी शाहिदीन के मुताबिक बस में अचानक धुआं उठना शुरू हुआ, जिसके बाद देखते ही देखते आग ने पूरी गाड़ी को अपनी लपेट में ले लिया। ड्राइवर ने बर वक्त बस को सड़क के किनारे रोक दिया, ताहम वो मौके से फरार होने में कामयाब हो गया। खुशकिस्मती से हादसे के वक्त बस में कोई मुसाफिर मौजूद नहीं था, जिसकी वजह से एक बड़ा जानी नुकसान टल गया। इतला मिलते ही फायर ब्रिगेड का अमला फौरी तौर पर मौके पर पहुंच गया और काफी जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पा लिया। ताहम तब तक बस मुकम्मल तौर पर जल चुकी थी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले की तहकीकात शुरू कर दी। इब्तिदाई शुबा है कि आग लगने की वजह तकनीकी खराबी या शॉर्ट सर्किट हो सकती है। ताहम असल वजह का पता तहकीकात मुकम्मल होने के बाद ही चल सकेगा। BRH के सरबराह KCR ने तेलंगाना में पार्टी के इस्तेहकाम और कारकुनों को मुतहरिक करने के लिए करीब बस यात्रा के आगाज़ की तैयारियां शुरू कर दी है। बावसूख ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता दिनों जगतियाल में कामयाब जलसे आम से BRH कारकुनों के हौसले बुलंद हैं। KCR ने सीनियर कायदीन के साथ इजलास में जगतियाल जलसे की कामयाबी को दीगर अजला तक तौसी देने हिकमत अमली तैयार करने की हिदायत दी। बताया जा रहा है कि KCR ने अवाम के दरमियान वापसी करने का फैसला किया है, जिसके लिए वो जल्द ही बस यात्रा का आगाज़ करेंगे। बस यात्रा के जरिए 119 असेंबली हल्के जात का अहाता किया जाएगा। बताया जाता है कि ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन और दीगर 2 कॉर्पोरेशनों के मुजव्वज़ा इंतखाबात की तैयारियों के सिलसिले में KCR ने हिकमत अमली तैयार की है। बस यात्रा के तहत ग्रेटर हैदराबाद की तमाम बल्दियात का अहाता करके पार्टी के बेहतर नताज को यकीनी बनाया जाएगा। तेलंगाना में फर्टिलाइजर और बीजों के डीलर्स ने अपने मसाइल को हुकूमत की तवज्जो में लाने के लिए दुकानें बंद कर दी। रियासती सदर नागोला वेंकन्ना ने बताया है कि ये बंद ऑल इंडिया एसोसिएशन की अपील पर किया जा रहा है। वारंगल जिले में डीलर्स वेलफेयर एसोसिएशन के दिल-ए-तमाम शिवनगर के साई कन्वेंशन हॉल में प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई। इस मौके पर वेंकन्ना ने इल्जाम लगाया है कि खाद कंपनियों की जानिब से
FOA فراہم نہ کیے جانے کی وجہ سے ڈیلرز کو مشکلات کا سامنا ہے، خاص طور پر پرائیویٹ سپلائرز کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ڈیلرز کو پریشان کرنے والی کمپنیوں کے خلاف فوری کارروائی کی جائے اور غیر ضروری لنک پروڈکٹس کو ختم کیا جائے۔ وینکنا نے خبردار کیا ہے کہ اگر جلد فیصلہ نہ لیا گیا تو ریاست بھر میں بند کو مزید تیز کیا جائے گا۔ تو ناظرین، سیاست ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہیے سیاست TV۔ فی الحال مجھے دیں اجازت، خدا حافظ۔